We are truly honored to have with us Dr. Shagufta Feroz, the chairperson of our advisory board. She is a renowned integrated family physician, and today she'll guide us on incorporating holistic values into the lives of children. We welcome you on the behalf of Holistic School System. Thank you. So we shall begin with the questions Yeah, now. please. Okay. So ma'am is कि इस दौर में holistic की ज़रूरत हमें क्यों महसूस हो रही है? And what according to you are the measures we can take for this? ठीक है, पहले बहुत शुक्रिया आपका मुझे ये मौका देने का। इस दौर में आपने कहा है, इस दौर में होलिस्टिक की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? Yes. एक होलिस्टिक इंसान जो होता है ना, उसकी जो कॉम्पोजिशन होती है, इट इज़ बॉडी माइंड एंड सोल, यानी रूह, जहन और बॉडी यानी जिस्म, ठीक है, जो मादी जिस्म होता है। ये जो जिस दौर से हम इस वक्त गुजर रहे हैं ना, उसमें बहुत कुछ ऐसा कर दिया गया है जिससे हमारा डीएनए करप्ट हो रहा है। और डीएनए जो होता है वो फिज़िकल बॉडी के अंदर नहीं आता, वो सटल बॉडी के अंदर आता है, या वो हमारी एनर्जी बॉडी के अंदर आता है, ठीक है, या आप कह लें उसको वो माइंड का हिस्सा, आप ऐसे कह सकते हैं। तो जब आप बहुत सारा कुछ वो कर रहे हो जिससे आपका माइंड करप्ट हो रहा है, आपका डीएनए करप्ट हो रहा है, आपकी जीन्स करप्ट हो रही हैं होलिस्टिकली, यानी आपकी फ़िज़िकल सोच भी बदल रही है, आपकी इमोशनल बातें भी चेंज हो रही हैं और आपका ईमान भी बदल रहा है, तो फिर लोगों को उठना चाहिए, उन लोगों को जो होलिस्टिकली इन बीमारियों को टारगेट करते हैं। यानी जहाँ होलिस्टिक सेहत मिलती है वहाँ होलिस्टिक बीमारियाँ भी होती हैं। तो होलिस्टिक बीमारी को ठीक करने में ज़ाहिर है डॉक्टर का भी रोल है, और होलिस्टिक नशोनुमा यानी जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो बच्चे की ख़ास तौर पे उसकी सोच बदलने में फिर होलिस्टिक एजुकेशन का रोल होता है, ठीक है। So my second question is कि how can parents play the role in promoting these holistic values? ये बहुत अहम सवाल है, इसलिए कि पेरेंट्स जानते नहीं है ना कि बच्चा होलिस्टिक है या एक इंसान होलिस्टिक है, उसकी तरबियत होलिस्टिक होनी चाहिए। वो ये समझते हैं कि हमने अगर बच्चे को दुनिया की चीज़ें ला के दे दी हैं, उसकी पसंद के टॉयज़ हैं या गेम्स हैं या स्पोर्ट्स है, कुछ भी, वो ये समझते हैं हमने अपना हक अदा कर दिया। ऐसे नहीं है। पेरेंट्स को पहले तो नॉलेज होनी चाहिए कि ये होलिस्टिक फ़िलॉसफी है क्या, और पेरेंट्स को ये सोचना पड़ेगा कि उनको जब वो बच्चों से बात करते हैं तो वो जहाँ दुनियावी ख्वाहिशात की बात करें या दुनियावी तरबियत की बात करें, वहाँ वो उनकी मेंटल, इमोशनल और स्पिरिचुअल तरबियत की बात भी करें। और तो उनका रोल है और उन्हें इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। मैम आपको क्या लगता है कि स्कूल और टीचर्स का इसमें क्या किरदार है? देखिए, आप अगर हिसाब लगाएं तो एक बच्चा मेरा ख्याल है 2-2.5 साल की उम्र से आहिस्ता आहिस्ता तकरीबन 4 घंटों से लेके 6-7 घंटे टीचर्स के साथ गुजारता है, ठीक है ना। तो और रेगुलरिटी से गुजारता है, बाकायदगी से गुजारता है। अगर आप कैलकुलेट करें तो शायद वो ज़्यादा टाइम अपने टीचर्स के साथ गुजारता है। तो टीचर का बहुत बड़ा रोल है, उस्ताद का वैसे भी हमारे मज़हब में भी बहुत बड़ा रोल है, लेकिन होलिस्टिक फ़िलॉसफी में टीचर का बहुत बड़ा रोल है। तो अगर लेकिन टीचर को खुद होलिस्टिकली अलाइंड होना चाहिए। अगर टीचर की नॉलेज नहीं है, टीचर एक फ़िज़िकल लेवल पे ये रोल प्ले कर रही है, टीचर ये समझती है कि बस मेरी ड्यूटी है, मैंने तो अपनी पे लेनी है, सैलरी लेनी है, तो दैट इज़ नॉट विल नॉट हेल्प दिस फ़िलॉसफी, ठीक है। और मैम आपको क्या लगता है हम अपनी टीचर्स को कैसे ट्रेन कर सकते हैं इस पर? ये तो फिर आपको उनके लिए कोई वर्कशॉप्स अरेंज करनी पड़ेंगी, कोई अवेयरनेस सेशंस करने पड़ेंगे, आप उनको कुछ रीडिंग मटेरियल दे सकते हैं, आप उनको असेस कर सकते हैं। व्हेन यू असेस योर टीचर्स, असेस देम ऑन होलिस्टिक लाइंस आल्सो। कोई क्राइटेरिया होना चाहिए कि आप अपने टीचर्स को एवेल्युएट करें कि वो होलिस्टिकली कितनी आगे जा रही है। जो टीचर जितनी ज़्यादा होलिस्टिकली ग्रो कर रही होगी उसको आपको पता लग जाएगा। देयर आर सर्टेन क्राइटेरिया जहाँ से आपको पता चलता है कि ये बंदा होलिस्टिकली ग्रो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सो इफ़ यू इनकलकेट दिस इनटू योर असेसमेंट फॉर द टीचर्स, फिर आपको बहुत हेल्प होगी। Okay. And then according to you, how can we create a balance between the academics, creativity and physical health of a child? ओके, बहुत अच्छी बात है ये। फिज़िकल एक्टिविटी, एकेडमिक एंड सम इमोशनल और स्पिरिचुअल एक्टिविटी शुड बी देयर। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि जो ह्यूमन बॉडी है ना,
وہ زندگی گزارتی ہے 93% آن ایموشنل کوشچن. ہم سمجھتے ہیں نا فلاں کا آئی کیو بہت اچھا ہے. نو, آئی کیو از اونلی 7%. ای کیو یعنی ایموشنل کوشچنٹ از 93%. تو اگر آپ نے ایکڈیمک گرومنگ کر دی ہے, اگر آپ نے اس کی سوسائٹی کے حساب سے گرومنگ کر دی ہے یا کسی بھی لیول پہ کر دی ہے, لیکن آپ نے ای کیو کی گرومنگ نہیں کی ہے, تو پھر آپ کا بچہ آگے نہیں جائے گا. ٹھیک ہے. میم ہم ایموشنل انٹیلیجنس بچوں میں کیسے انکلکیٹ کر سکتے ہیں؟ جو ہوتی ہے نا ایموشنل انٹیلیجنس, اس کے لیے کرٹیکل تھنکنگ کہا جاتا ہے. آپ بچے کو کوئی پروجیکٹ دیں اینڈ لیٹ دا چائلڈ ڈیولپ دا پروجیکٹ. اس کی جو اپنی کریٹیوٹی ہے اس کو ایکٹیویٹ کرے, جس کو ہم کرٹیکل تھنکنگ کہتے ہیں. اس میں بچہ کھل کے سوچتا ہے نا, اس کو یعنی آپ اس کو کنٹین نہیں کر رہے, آپ اس کے لاجیکل مائنڈ یا اس کے آئی کیو کو ٹارگیٹ نہیں کر رہے, آپ اس کے ای کیو کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں. کریٹیوٹی. Creativity. And the child who is going to be high in EQ will be a child who might not follow certain restrictions. کوئی بات نہیں, آپ ہولسٹک ٹیچرز ہیں اگر, تو آپ اس سے پریشان مت ہوں کہ اس نے وہ رولز نہیں فالو کیے. اس کے اندر سے بہت کچھ آگے نکلے گا. تھوڑا سا اس کو ٹیم کرنا پڑتا ہے, تھوڑا کنٹین کرنا پڑتا ہے. Okay, ma'am, how can we maintain a healthy equilibrium between work, play and rest? Work, play and rest. Yes, there is required very essentially. آپ نے, اور اس میں سب سے پہلے تو رات کی نیند آتی ہے. اگر آپ بچے کی بات کریں, اسٹوڈنٹ کی بات کریں, تو نائٹ سلیپ از دا کی فار ہولسٹک نیکسٹ ڈیز پرفارمنس. ٹھیک ہے. تو ریسٹ از امپورٹنٹ. ریسٹ جو ہوتا ہے نا, صرف فزیکل ریسٹ نہیں ہوتا. ریسٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ رینڈم ایکٹیویٹیز کریں. بچہ اگر ہنس رہا ہے, بچہ بھاگ رہا ہے, بچہ جمپ کر رہا ہے, تو دیٹ ہی از ریسٹنگ, بیکاز ہی از ڈسیمینیٹنگ, ہی از what do you call that, پھیلا رہا ہے اپنے برین کی انرجی کو دوسری چیزوں میں پھیلا رہا ہے. ہی از ریسٹنگ, ہمیں نہیں نظر آ رہا. ٹھیک ہے. تو فار اے چائلڈ جو ڈیفینیشن ہے ریسٹ کی, وہ اٹ ول ویری. ایک بوڑھا آدمی لیٹ کے ریسٹ کرے گا, بچہ آپ کو ہگ کر کے ریسٹ کرے گا. اس کے اندر وہ انرجی جا رہی ہے, وہ اپنے آپ کو ریلیکس کر رہا ہے. تھوڑی سی ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہوتی ہے بچے کی, انفینٹ کی, بچے کی اور ایڈلٹ کی. So, ma'am, our aim is to make our students responsible global citizens. تو آپ کے مطابق اس کے لیے کیا اقدامات لینے چاہیے؟ جو بیسک اقدامات ہیں وہ آپ لے رہے ہیں آلریڈی. آپ نے ان کو اون کرنا ہوگا. بچہ شوڈ ہیو اے فیلنگ کہ دس از اے سیف اسپیس فار دیم. بچے کو آپ کچھ طریقوں سے اسیس کرتے ہیں. آپ ان کے پیرنٹس سے پوچھتے ہیں کہ بچہ کس موڈ میں آتا ہے یہاں پر. ایک تو آپ کو گھر سے پتہ چلے گا. ٹھیک ہے. پھر جب بچہ یہاں آ جاتا ہے نا, تو یو اون دیم. یعنی آپ کو محبت بھی ہولسٹیکلی کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے. آپ نے اس بچے کو دیکھنا بھی ہولسٹک نظر کے ساتھ ہے کہ اس کی, ٹھیک ہے یہ بڑا سپورٹی ہے, ٹھیک ہے یہ بڑا میتھمیٹکس میں 100 نمبر لیتا ہے, بٹ واٹ اباؤٹ ہز سوچ, واٹ اباؤٹ ہز کنیکشن ٹو اللہ. یعنی ہمیں تھنکنگ پہ بھی کام. اوہ یس, ہولسٹک فلاسفی کہلاتی ہے نا. یہ ایک چیز نہیں ہے کہ آپ نے یوں پروگرام ڈالا اور وہ چل پڑا. اٹ از اے فلاسفی, اینڈ فلاسفی آلویز اس کا جو اس کو کرتی ہے, یعنی انکمپس جو کرتی ہے نا, وہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. ایک پورے انسان کو کرتی ہے, اس کی پوری زندگی کو کرتی ہے, ایون اس کی آخرت کو بھی کر رہی ہوتی ہے. تو آپ کا بڑا رول ہے. اگر میں آپ کو ویسے بتاؤں تو جو پروفیٹک جو علوم ہیں, دو ہی تو ہیں, ایک ایجوکیشن ہے اور ایک ہیلنگ ہے. وائی the prophets were blessed with these two knowledge اور sciences, because آپ دنیا اور آخرت دونوں پہ کام کرتے ہیں. And ma'am, how can we integrate mindfulness, meditation or emotional intelligence among children? Introduce yoga to your children. Introduce meditation. Introduce small kind of zikr, Guru Sharif ka zikr. This is mindfulness. Thank you so much.